मगर ये भी कहीं तोहमत लगती है कि जब सारे सियासती लीडर जाए बाकी पार्टियों के अंदर घरों में कैद थे, तब जो है अल्ताफ बुखारी साहब बाहर जाके मोदी साहब से मिल के आते थे, बड़े बड़े वर्करों से। आपको ये भी बता दूं मैं कि कई तरह ऐसे वर्कर्स हैं जो कि पीडीपी में काम करते थे, लीडर्स हैं, और उनका फैसला जो है तोड़ के, यानी कि अपनी पार्टी पीडीपी के वर्कर्स थे वो उनके नहीं हो सके, तो अपनी पार्टी में किस तरीके से कि अपनी पार्टी का लोग ये भी कहते हैं कि अपनों तक महदूद है, कोई पराया नहीं। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं। उस वक्त भी अल्ताफ साहब ने उस वक्त भी ये स्टैंड लिया कि ये गलत फैसला है, ये उनका कहना आज। मगर वो तो हमेशा जो है स्टेटहुड पे बात करते हैं, आर्टिकल 370 पे कभी उन्होंने मांगा। सब अगर हम किसी बंदे को नहीं दिलशाद साहब, आपको मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि अगर सारी पार्टियां मिल के जो है इस चीज़ पे प्रदर्शन करे, एकजुट होकर जो है मांग करे, आपको नहीं लगता स्टेटहुड और आर्टिकल 370 वापस आ सकता है? पहले यहाँ पे लोग अब समझ चुके हैं, समझदार हो चुके हैं, और लोगों का भरोसा अब कोई ज़्यादातर जीत नहीं सकता, क्योंकि लोग जो है हमेशा पिछते हैं। नई नई पार्टियां आती हैं, दौरे हुकूमत में अपना हुकूमत करके जाते हैं, मगर लोग जो है वहीं के वहीं रहे। हमारी पीडीपी के एक सरबराह है। मैं, हाँ बिल्कुल, मैं उस वक्त भी आप उन्हीं पे उंगली उठा। ना मैं उस वक्त भी मुखालफत कर रहा हूँ पीडीपी के ऊपर, आज भी कर रहा हूँ। तो क्यों आप फिर पीडीपी का कार्यकर्ता बने? मैं उस वक्त जब आपका बहुत नाम है, बहुत लोग आपसे मिलते जुलते हैं और आपका अपना सरबराह देखते हैं, क्या आप उन लोगों से पूछ के आए हैं ये पार्टी ज्वाइन करें? जिस तरीके से जम्मू कश्मीर की सरकार जो है नए नए हुक्मनामे लाती है और कई तरह पार्टियां ऐसी जमा हो गई हैं जो एकजुट होकर जो है बाज़ाब्ता तौर पर नज़र आती है, और कई तरह पार्टियों ने अलाइदगी करती है। इस तरीके से अगर देखें तो डिलिमिटेशन का प्रोसेस भी सामने आया, और कई तरह लोगों की आवाज़ भी जो है उठती है कि आखिरकार इन पार्टियों का मुद्दा मकसद क्या है। तो इसी सब पे आज जो है दिलशाद मलिक, जो कि बारामूला कॉन्स्टिट्यूंसी से, संग्रामा कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करते हैं, आज इन्होंने अपनी पार्टी ज्वाइन की। पहले बात मुबारकबाद आपको। थैंक यू जावेद सर। दिलशाद साहब, आपसे जानना चाहता हूँ, हमेशा जो है तोहमत लगती है अपनी पार्टी की एक बीजेपी की बी टीम है, तो आपने किस नज़रिए से ज्वाइन किया? मैंने आज इस नज़रिए से ज्वाइन किया कि अगर जो डिलिमिटेशन का जो फैसला यहाँ पे हुआ है, वाहिद एक पार्टी अल्ताफ साहब है जिन्होंने बिल्कुल सीना थान के इनको जवाब दिया। क्या जवाब दिया आपने? कि आपने ये डिलिमिटेशन का जो फैसला है ये गलत फैसला है। किस तरीके से, मतलब किस तरीके से आपके नज़रिए से गलत? जहाँ तक इनको यहाँ डिलिमिटेशन का फैसला लेना था और जिस तरीके से इनको करना था, यहाँ के जो हमारी मौजूद सरकार, हमारे जो रूलिंग पार्टीज़ हैं, इनसे पूछ के फैसला करना था जो भी होगा। तो इसी तरह ये सिर्फ डिलिमिटेशन का मसला नहीं है, बाकी फैसले भी हैं, चाहे वो 370 के 35A के हवाले से और बहुत सारे फैसले, मगर फैसला बीजेपी ने किया यहाँ पे। तो अल्ताफ साहब ने बिल्कुल सीना ठोक के कह दिया कि बीजेपी ने ये गलत फैसला किया डिलिमिटेशन का, इनको हमें पूछना था। तो उसी हवाले से ये बाकी जो फैसले हैं इसके खिलाफ अल्ताफ साहब ने बार बार आवाज़ उठाई। आखिरकार अपनी पार्टी का मुद्दा मंशूर क्या है? अपनी पार्टी का मुद्दा और मकसद सिर्फ ये है कि लोगों का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। आपको नहीं लगता यहाँ पे लोगों की अलाइदगी हो रही है, पार्टीज अलाइदगी कर रहे हैं? यहाँ पे अपनी पार्टी में अगर देखा जाए, आमतौर पर वही वर्कर्स हैं जो पीडीपी में थे, अब जो है नई पार्टी बनाई है। आपको ये भी बता दूं मैं कि कई तरह ऐसे वर्कर्स हैं जो कि पीडीपी में काम करते थे, लीडर्स हैं, और उनका फैसला जो है तोड़ के, यानी कि अपनी पार्टी पीडीपी के वर्कर्स थे वो उनके नहीं हो सके, तो अपनी पार्टी में किस तरीके से देखो जावेद साहब, एक मसला होता है जो यहाँ पे बाकी सरकारें जो थे पीडीपी, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस या बाकी जो बाकी पार्टीज़ अदर्स पार्टीज़ हैं, आपका कहना यह है कि उनमें से जो लोग निकले हैं वो वही इसी अपनी पार्टी में आए हैं। लेकिन मैं एक चीज़ बताऊँ, जब पार्टी लीडर यहाँ इक़्तिदार में होते हैं उस वक्त एक बोली बोलती है, जब इक़्तिदार ख़त्म होती है उस वक्त दूसरी बोली। लोगों को वो कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ बेवकूफ़ बनाने के लिए। आज लोग बेवकूफ़ नहीं है, क्योंकि आज जो घर में कोई बंदा पैरास्टामॉल खाने के लिए वो गूगल आज सर्च कर रहे हैं, और गूगल पे वो देखते हैं कि इस पैरास्टामॉल में कोई साइड इफ़ेक्ट मत हो। आज लोग खबरदार है, इसलिए बाकी पार्टियों से धोखा खाकर लोग निकले। हालांकि ये जो अपनी पार्टी बनी अल्ताफ साहब की पार्टी है, मुझे भी लग रहा है कि ये लोगों की खिदमत करे। आपको नहीं लगता कि अपनी पार्टी का लोग ये भी कहते हैं कि अपनों तक महदूद है, कोई पराया नहीं है? ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। देखो अभी तो पूरा 1 साल भी नहीं हुआ है अपनी पार्टी को बनने में, अभी 1 साल भी नहीं हुआ है। आगे देखिए जो लोग जुड़ रहे हैं इसके साथ, जिस तरीके से जुड़ रहे हैं, वाहिद एक जो पार्टी है जो जल्दी इतनी मतलब कम टाइम में इतनी उभर के आई है। 2019 5 अगस्त का फैसला क्या अपनी पार्टी को मंजूर था? नहीं, अपनी पार्टी ने उस वक्त भी, अल्ताफ साहब ने उस वक्त भी ये स्टैंड लिया कि ये गलत फैसला है, ये उनका कहना आज। मगर वो तो हमेशा जो है स्टेटहुड पे बात करते हैं, आर्टिकल 370 पे कभी उन्होंने मांग नहीं की। नहीं, देखो जहाँ स्टेटहुड की बात है
اگر ایک دفعہ سے ہم ساری چیز کوشش کریں گے کہ مثال کے طور پر جاوید صاحب اگر ہم کسی بندے کو نہیں دلشاد صاحب، آپ کو میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ساری پارٹیاں مل کے جو ہیں اس چیز پہ پردرشن کرے، ایک جٹ ہو کے جو ہے مانگ کرے، آپ کو نہیں لگتا اسٹیٹ ہوڈ اور آرٹیکل 370 واپس آ سکتا ہے؟ پہلے جن پارٹیوں نے یہاں پہ پردرشن اس پہ کیا وہ سارے پارٹی الگ تھلگ ہو گئے جی، اگر وہ الگ تھلگ ان کا جانا وہ کیا ہے، وہ انہوں نے پہلے ختم کس نے کیا؟ پہلے انہی پارٹیوں نے یہاں پہ ختم کیا 370 35 کمزور کیا. آج وہی پارٹیاں یہ نعرہ لگا رہے ہیں, گوہر لگا رہے ہیں کہ ہمارا 370 اسٹیٹ ہوڈ 35 ختم کیا ہے. آج وہی پارٹیاں یہاں لوگوں کے سامنے گڑ گڑا کر رو رہے ہیں. انہوں نے ختم کیا, ہماری ساخت انہوں نے ختم کی, ہمارے کشمیر کے جو نوجوان ان کی پہچان ختم کی انہوں نے, ان پارٹیوں نے, چاہے اس میں نیشنل کانفرنس ہے, چاہے اس میں PDP ہے اور باقی پارٹیز بھی ہے. مجھے بھی لگ رہا ہے کہ اس وقت جو اپنی پارٹی بنی, الطاف صاحب کی پارٹی بنی ہے, مجھے لگ رہا ہے آپ یقین کریں, نوجوانوں کو یقین کرنا پڑے, شاید ترجمانی یہی کرے گی جنہوں نے کہ سچ بات لوگوں کے سامنے رکھی. آپ کو نہیں لگتا کہ یہاں پہ لوگ اب سمجھ چکے ہیں, سمجھدار ہو چکے ہیں, اور لوگوں کا بھروسہ اب کوئی زیادہ تر جیت نہیں سکتا, کیونکہ لوگ جو ہیں ہمیشہ پچھتے ہیں, نئی نئی پارٹیاں آتی ہیں, دورے حکومت میں اپنا حکومت کر کے جاتے ہیں, مگر لوگ جو ہیں وہیں کے وہیں دھرے رہتے ہیں. بالکل, میں بتاؤں, یہاں جو لوگوں کا وشواس ہے واقعی طور وہ ختم ہو چکا ہے. کیوں ختم؟ خاص کر ہماری جو 20-30 سال سے جو ہماری کشمیر میں جس طریقے سے حالات بنے ہوئے ہیں, ہماری نوجوان نسل, ہمارے پود جو پس رہے ہیں اس میں, تو اس حوالے سے ہمارے لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے. یہ 47 سے دھوکہ ہوا ہمارے نوجوانوں کے ساتھ. ہمارے جو آج ہماری 47 سے آج تک جو بیچارہ بزرگ جنہوں نے نیشنل کانفرنس کو ووٹ دیا, مجھے بتا 40 سال پہلے نیشنل کانفرنس نے اس 370 کو مضبوط کیوں نہیں کیا؟ آج 20-25 سال سے جو پارٹی بنی ہے, مگر یہ بھی کہیں تہمت لگتی ہے کہ جب سارے سیاسی لیڈر جائے باقی پارٹیوں کے اندر گھروں میں قید تھے, تب جو ہے الطاف بخاری صاحب باہر جا کے مودی صاحب سے مل کے آتے تھے, بڑے بڑے ورکروں سے ملتے تھے. کچھ دیکھو, جب انسان کو پیاس کی ضرورت ہوتی ہے, کیا وہ پیاس کے پاس جائے گا یا خود پیاس اس کے پاس آئے گی؟ دیکھنے والی یہ بات ہے کہ الطاف صاحب آزاد تھے, باقی ساری سیاسی میں ایک چیز بتاؤں, 5 اگست 2019 جس طریقے سے یہاں پہ حالات بنے ہوئے ہیں, اتنے خطرناک حالات بنے ہوئے ہیں, یہاں ہم سٹیوں کی بات نہیں کریں گے, ہم شہروں کی بات نہیں کریں گے, ہم گاؤں میں رہ کر ہم گھر سے باہر نہیں نکلے. اس وقت یہاں لوگوں کی مرہم کی ضرورت ہے. وہ مرہم کس نے لگایا؟ الطاف صاحب نے. باقی لیڈر کہاں تھے اس وقت؟ یہاں فاروق عبداللہ صاحب ڈانس کر رہے ہیں باہر میں, یہاں کے لوگ شاپنگ کر رہے ہیں, یہاں کے جو حریت کے بڑے بڑے لوگ وہ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے بھی انجوائے کیا. کس نے یہاں ہماری PDP کے ایک سربراہ رہے؟ میں, ہاں بالکل, میں اس وقت بھی نہ میں اس وقت بھی مخالفت کر رہا ہوں PDP کے اوپر, آج بھی کر رہا ہوں. تو کیوں آپ پھر PDP کا کاریہ بنے؟ میں اس وقت جب مجھے زونل پریزیڈنٹ بنا دیا گیا, میں نے اس وقت نہ کرا. میں نے بولا ان کو کہ مجھے مت بنا, یہ حقیقت ہے. میں یقین سے دل سے کہہ رہا ہوں کہ میں نے اس وقت کہا. جب میں اس دلدل میں پھنس گیا تو میں کہہ رہا ہوں کہ میرا کہنا ہے آج کہ یہاں پہ جو لوگوں کو تکلیف ہے, اگر یہ تکلیف دور کرنے میں کوئی بھی انسان, چاہے وہ الطاف صاحب یا اور کوئی ہے, چاہے اور کوئی بھی ہے, چاہے کسی کا دور کا بھی واسطہ سیاست کے ساتھ نہیں, ہمارے کشمیری نوجوان, ہمارے لوگوں, ہمارے بزرگ, ہمارے عزت, اس کا تحفظ کریں. سنگرامہ میں آپ کا بہت نام ہے, بہت لوگ آپ سے ملتے جلتے ہیں اور آپ کا اپنا سربراہ دیکھتے ہیں. کیا آپ ان لوگوں سے پوچھ کے آئے ہیں یہ پارٹی جوائن کر کے؟ میں بتاؤں, سنگرامہ کانسٹیچوئنسی میں ہم نے سوچا کہ ہم کچھ چینج لائے. جب ہمارے کانسٹیچوئنسی کے منتری بھی رہے ہیں اور لگاتار 2-3 دفعہ MLA بھی رہے ہیں, تو ہم نے سوچا کہ لوگوں کے ساتھ استحصال ہو رہا ہے. چاہے اس کے بعد ہم نے سوچا کہ ہم کچھ چینج لائے, اور چینج لانے کے ساتھ ساتھ یہاں کچھ ماحول کچھ بدل سا گیا, تو پھر DDC الیکشن ہو گیا. اور DDC الیکشن کے بعد مجھے لگا کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ پھر دھوکہ ہو رہا ہے. یہ دل سے میں کہہ رہا ہوں, ہمارے لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے. تو آج میں نے سوچا نہ, آپ ہماری کانسٹیچوئنسی میں کچھ تبدیلی ہم لائیں گے انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا. جو ہمارے لوگ جنہوں نے پچھلی دفعہ DDC میں ہمیں سپورٹ کیا, ہمارے بالکل کہنے پہ, اور ان لوگوں کے ساتھ آج استحصال ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ آج اس لیے میں نے فیصلہ. ایک آخری سوال پوچھوں گا, کیا اپنی پارٹی آنے والی اگر حکومت بنتی ہے تو چینج کر سکتی ہے ماحول کشمیر؟ بالکل, آپ یقین کریے کہ بھروسہ رکھیے, انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہوگا. بھروسہ لوگوں کا ہونا چاہیے نا. بالکل, لوگوں کے اوپر سب کچھ. کوئی لیڈر ایسا نہیں بنتا ہے, لیڈر صرف لوگوں کی وجہ سے بنتا ہے.
हमेशा मौकूफ़ रहेगा कि लोगों की खिदमत करना, जो भी लीडर लोगों की खिदमत करे हम उसके पीछे पीछे चलेंगे, अगर वो लोगों की खिदमत नहीं करे हम उसके साथ कभी नहीं चलेंगे। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ आज मौजूद थे दिलशाद मलिक जो कि संग्रामा कॉन्स्टिट्यूंसी से बिलोंग करते हैं और आज इन्होंने जो है अपनी पार्टी ज्वाइन की। खासकर ये पीडीपी के मेंबर भी रह चुके हैं, ख़ास वर्कर भी रह चुके हैं और बधाइयाँ इनको कि उम्मीद है कि आने वाला कल सही हो, क्योंकि अपनी पार्टी पे ये हमेशा तहमत लगती है कि अपनी पार्टी सिर्फ अपनों तक महदूद है। आप देखते हैं ये है कि लोगों तक किस तरह तरीके से पहुँचती है और लोगों की डिमांड जो है किस तरीके से वो पूरी करती है। आप देखते रहिए जेके रेवोल्यूशन जावेद खान के साथ।